मोहब्बत तो बेटे की गर्दन पे छुरी रख देती है और मोहब्बत सर पे आरा रख के पांव तक चीर दिया जाए तो उफ करने से भी मना करती है। ज़ेरे शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, ज़ेरे शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हलाया ना गया। तो मोहब्बत जो है वो एक ऐसी दौलत है, एक ऐसी कुव्वत है जो पस्त को बाला कर देती है और बहरोबर एक दामन के गोशे में समेट लेने का फन मोहब्बत को आता है। मोहब्बत तो यार किसी औरत के साथ हो जाए तो वो जिस्म में बिजलियां भर देती है। मोहब्बत का नशा तो इक़्तिदार के लिए पैदा हो जाए तो लोग दिन रात एक कर देते हैं। मोहब्बत तो दौलत कमाने की पैदा हो जाए तो रातों की नींदें उचाट लेती है और परदेश की खाक छानने पे मजबूर कर देती है। मोहब्बत तो किसी की भी हो जाए तो वो तबीयत के अंदर एक तवानाई पैदा कर देती है और अगर दिल को मोहब्बत मरकज़ मोहब्बत ज़ात रिसालत माब से हो जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फिर इसमें कितनी तवानाई होगी, इसमें कितनी ताकत होगी। जब ज़ात रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत पैदा होती है तो फिर उहद, बदर और हनैन के हंगामे बपा होते हैं और पत्थरों और पहाड़ों से टकराने की बंदा हिम्मत पा लेता है और बहरो बर पर छा जाने का एक अज़म और इरादा उसके अंदर पैदा होता है। तो मैं और आप इस मोहब्बत के अमीन हैं। अल्लाह ने हमारे सीने में ये मोहब्बत रखी है। ये मोहब्बत कब की है हमारे सीने में? जब से ईमान है तब से मोहब्बत है और ईमान के साथ ये मोहब्बत रूह में उतरती है। ये सीखी नहीं जाती बल्कि ईमान का लाजिमा है। जब ईमान आएगा तो साथ मोहब्बत भी लाजमी आएगी। समामा बिन असाल यमामा का सरदार है तो सहाबा ने उसको पकड़ के मस्जिद नबवी के सुतून के साथ बांध दिया। आका करीम हुजरा अनवर से आए और देखा कि यमामा का सरदार समामा बिन असाल बंधा हुआ है तो कहा कि सुनाओ क्या हाल है। तो उसने 3 बातें कही। अगर आप मुझे कत्ल करेंगे तो मैं एक खूनी शख्स हूँ, मेरा कत्ल रायगा नहीं जाएगा। अगर आप मेरे इवज़ में कोई माल लेना चाहें तो आप हुक्म करें, मैं कंगाल शख्स नहीं हूँ कि माल पेश न कर सकूँ। और अगर आप मुझे यूं ही माफ़ कर दें तो एहसान फरामोश नहीं पाओगे, ख़ानदानी शख्स हूँ, बदला दूंगा। हुजूर ने कुछ नहीं कहा, तशरीफ़ ले गए। दूसरे दिन फिर आए और फिर रुके और कहा समामा क्या हाल है। तो उसने फिर यही 3 बातें कही। अगर आप मुझे कत्ल करें तो मैं खूनी शख्स हूँ, मेरा कत्ल रायगा नहीं जाएगा, मेरे कत्ल के बदले में खून की नदियां बहेंगी। और अगर आप मेरे एवज कुछ लेना चाहें, फिदिया मांगे तो आप हुक्म करें, कोई कंगाल शख्स नहीं हूं कि पेश ना कर सकूं, यमामा का सरदार हूं। और अगर आप मुझे यूं ही छोड़ दें तो मुझे एहसान फरामोश नहीं पाएंगे। तीसरे दिन हुजूर फिर आए और फिर यही पूछा क्या हाल है। तो उसने कहा कि अगर आप मुझे यूं ही कत्ल कर दें तो मेरा कत्ल रायगा नहीं जाएगा। फिर दूसरी बात, फिर तीसरी बात। तो हुजूर ने फरमाया इन्हें छोड़ दो। रस्सियां खोल दी गई। यमामा का सरदार समामा बिन असाल जो इस्लाम का बहुत बड़ा दुश्मन था, जब उसकी रस्सियां खोल दी गई, जंजीरें तोड़ दी गई, वो खुद बयान करता है कि मैं बाहर जाता हूं, मेरे कदम अंदर की तरफ उठते हैं। और हुजूर मुसल्ले पे बराजमान थे और बाहर मैं गुस्ल करके वापस पलट आया। पर काट के मेरे उसने ये इरशाद किया, पर काट के मेरे उसने ये इरशाद किया, जा तुझे कश्मकशे दहर से आजाद किया। कहा कि मैं वापस पलट आया तो हुजूर ने फरमाया कि समामा आगे हो। कहा हुजूर मुझे अपना गुलाम बना लीजिए। हुजूर के हाथ पे समामा बिन असाल यमामा के सरदार ने इस्लाम की बैत कर दी। अब आपकी तवज्जो चाहूंगा कि बैत करने के बाद उसने जो पहली बात कही वो ये थी
کہ حضور میری حالت تھوڑی دیر قبل یہ تھی کہ جتنے بھی دنیا کے اوپر ادیان پائے جاتے ہیں، ظاہر میں سب کو تو نہیں مانتا، لیکن سب سے اگر ناپسندیدہ دین میرے نزدیک کوئی تھا تو وہ دین اسلام تھا۔ اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے اس نے بات کہی کہ آپ کے حوالے میں میرے دل کے اندر جو جذبات تھے وہ اچھے نہیں تھے۔ اس طرح حضور کے شہر انور شہر مدینہ کے بارے بات کی کہ دنیا کے اوپر جتنے بھی خطے ہیں، جتنی بھی بستیاں ہیں، شہر ہیں، مجھے سب سے ناپسندیدہ شہر مدینہ تھا، لیکن ابھی آپ کا کلمہ پڑھا ہے تو میں معاً اپنے دل کی طرف پلٹ کے دیکھا ہے تو مجھے اتنا سونا شہر کوئی نظر ہی نہیں آتا، جنوں ویکھ کے اکھیاں ٹھر دیاں نے، جنوں ویکھ کے ٹھردا سینہ ہے، ربا تیری ساری خدائی وچوں بس ایکو شہر مدینہ ہے۔ اور جتنے بھی دنیا کے اوپر مذاہب ادیان پائے جاتے ہیں، سب سے پیارا دین اگر مجھے لگتا ہے تو وہ دین اسلام، اور یہی بات اس نے حضور کے چہرہ انور کے بارے میں کہی۔ تو اب ثمامہ بن اسال جس کے جذبات تھوڑی دیر پہلے یہ تھے، اب اسلام لانے کی دیر تھی، ایمان کا نور اندر اترا، تو جب اندر اتر کر کے دیکھا تو فوراً اندر بدلاؤ نظر آیا اور حالت تبدیل دیکھی تو معلوم ہوا جب ایمان دل میں اترتا ہے تو محبت رسول بھی اتر جاتی ہے۔ یہ نہیں ہے، دیکھو ایمان لانے کے بعد نماز سیکھنی پڑتی ہے، ایمان لانے کے بعد دیگر اعمال کا طریق سیکھنا پڑتا ہے، حج کیسے کرنا ہے ایمان لانے کے بعد خود بخود احکام نہیں آ جاتے، سیکھنے پڑتے ہیں، زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، زکوٰۃ کا طریق کیا ہے اور اس کی شروحات کیا ہیں، یہ اسلام لانے کے بعد سیکھنا پڑتا ہے، لیکن محبت رسول سیکھنی نہیں پڑتی، ادھر ایمان دل میں داخل ہوا، ادھر محبت رسول کے اجالے ہو گئے، ادھر حب رسول کا چراغاں ہو گیا، تو یہ ایمان کے ساتھ جڑی ہوئی چیز ہے۔ اور اسی طرح اگر کسی کے سینے سے محبت رسول نکل گئی تو آپ سمجھ لو کہ اس کے سینے سے ایمان بھی نکل گیا۔ ایمان اور حب رسول یہ دو جڑواں چیزیں ہیں، یہ جڑی ہوئی چیزیں۔ اور اگر آپ مجھے پوچھیں کہ ہمیں اسلام کا خلاصہ بتاؤ تو ایک ہے کہ اس کے لیے الگ ایک جلسہ کیا جائے کہ اسلام کیا ہے، لیکن اگر دو لفظوں میں پوچھنا چاہو تو میں اقبال کا لہجہ ادھار لے لوں گا۔ انہوں نے کہا دین سراپا سوختن اندر طلب، انتہائش عشق آغازش ادب، طلب محبوب میں تڑپنے کا نام دین ہے، ادب سے شروع ہوتا ہے عشق پہ ختم ہو جاتا ہے۔ دین کا آغاز ادب سے ہوتا ہے اور دین کی انتہا عشق پہ ہوتی ہے۔ جو دین عشق سے خالی ہے وہ دین دین ہی نہیں ہے، بلکہ اقبال نے تو کہا عشق ہی ابتدائے ذات، عشق ہی انتہائے ذات، عشق نہ ہو تو شرح دی بت کدا تصورات۔ ہم کعبے کے سامنے کھڑے ہو کے سجدہ ریز ہوتے ہیں اور ایک کافر بھی بت کے سامنے سجدہ کرتا ہے، یہ درمیان میں رشتہ عشق نکال دیا جائے تو کیا فرق باقی بچے گا؟ اس لیے ہمارا ربط اور رشتہ جو رب سے عشق کا ہے، اس کے رسول سے محبت کا ہے، وہ ہمیں ممتاز کرتا ہے، ورنہ دین محض رسمیں رہ جائے، دین کے پلے کچھ بھی نہ رہے اگر وہ رشتہ محبت نہ ہو۔ اقبال جب سارے امور طے کر لیتا ہے عقل و خرد کے تو بارگاہ ازدی میں عرض گزار ہوتا ہے عطا اسلاف کا جذب دروں کر